आज मैं इंसानी हकूक़ व फ़राइज़ के हवाले से बुनियादी गुफ्तगू करना चाहूँगी। दुनिया भर में इंसानी हकूक़ के हवाले से ये सवालात उठते रहते हैं कि ये फ़र्द और जमात के हकूक़ क्या हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इक़दामात होने चाहिए, उनका शऊर लोगों में किस तरह बेदार किया जाना चाहिए। और ये कि आजकल हम देखते हैं कि हकूक़ का जो हसूल है उसके ऊपर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है और फ़राइज़ की कहीं बात नहीं की जाती। अगर हम इस्लाम का नुक्ता नज़र देखें तो हमें इसमें हकूक़ व फ़राइज़ का बहुत क्लियर तयन जो है वो कर दिया गया है। कुरान हकीम ने इसमें तमाम असूल व ज़वाबित जो हैं वो मुतय्यन कर दिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर अमल करके दिखा दिया, अपने कौल से तशरीह कर दी, अपने अमल से तशरीह कर दी। और हम ये देखते हैं कि जो हमें पैकेज इस्लाम ने दिया है वो एक कंप्लीट पैकेज है। उसमें हकूक़ और फ़राइज़ जो हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री नेचर के हैं, यानी तकमीली नौइयत के हैं। उनमें कोई मुखासमत या एक खिंचाव वाला अंसर हमें नज़र नहीं आता। एक तबका या एक जो फ़रीक़ है उसके हकूक़ वो हैं जो दूसरे के फ़राइज़ हैं, और इसी तरह दूसरे के जो हकूक़ हैं वो उसके फ़राइज़ हैं। तो एक बंदा अगर अपने हक़ अदा करता रहता है तो ख़ुद ब ख़ुद दूसरे तबके के फ़राइज़ जो हैं वो अदा होते रहते हैं। और हम ये देखते हैं कि इसमें हर फ़र्द के हकूक़ मुतय्यन कर दिए गए, जमात के हकूक़ मुतय्यन कर दिए गए, और हर सतह पर और हर तबक़ात के अंदर तमाम हकूक़ मुतय्यन हैं। जैसे कि मैंने ज़िक्र किया कि दो फ़रीक़ अगर हैं कि वालिदैन हैं और औलाद हैं, उनके हकूक़ बहम, ज़ौजैन के बहम, उस्ताद शागिर्द और आजिर और अजीर, इस तरह हमें तमाम हकूक़ जो है वो का एक क्लियर जो है वो वज़ाहत मिलती है। अब हम ये देखें तरीक़ाकार क्या है। इस्लाम ने एक बुनियादी माशरती असास से उन हकूक़ का तयन शुरू किया है, क्योंकि एक बुनियादी असास क्या है, किसी माशरे की एक यूनिट जो है वो एक फ़ैमिली है। तो हम इसको यूँ समझ सकते हैं कि जैसे एक फ़र्द जो है वो एक नुक्ता है और उसके गिर्द ताल्लुकात के मुख्तलिफ़ दायरे हैं। तो सबसे पहला जो दायरा है वो उसका इमीडिएट जो उसकी फ़ैमिली है, बुनियादी ख़ानदान है, जिसमें वालिदैन और ज़ौजैन और औलाद आती हैं। तो उनके हकूक़ का तयन किया गया और इंसान पर लाजिम करार दिया गया कि वो इन हकूक़ को जो है वो अदा करें। इसमें वालिदैन के हकूक़ हम सब जानते हैं कि कुरान में फ़रमाया गया कि बिल वालिदैनी एहसाना, एक से ज़्यादा जगह फ़रमाया। और एक दफ़ा एक सहाबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या हम पर हमारे वालिदैन के क्या हकूक़ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, हुमा जन्नत का व नारु का, वही तुम्हारी जन्नत हैं और वही तुम्हारी दोज़ख हैं। उनकी शुक्रगुज़ारी, उनके साथ हुस्न सलूक, उनके पर माल ख़र्च करना, उनके आजगी इख्तियार करना, इस हवाले से कसरत से हमें कुरान के में और हदीस में अहकामात मिलते हैं। इसी तरह औलाद के जो हकूक़ वालिदैन पर हैं उसमें जो बुनियादी हकूक़ हैं बिल्कुल बेसिक आ गए, उनके नाम रखना, अक़ीक़ा करना, और उससे भी पहले पैदाइश और परवरिश को खुशी से जो है वो एक उसको लेने का अमल हो गया, और फिर उसके बाद उनकी तालीम व तरबियत हो गई, उनसे शफ़क़त और मोहब्बत हो गई, उनके साथ मसावात हो गई। तो इसके साथ जिस तरह दूसरा दायरा मैंने बताया घर के अंदर ही ज़ौजैन हैं, उनके हकूक़ भी मुतय्यन है। शौहर को हुक्म दिया गया बीवी के लिए कि उनके सदक़ात जो हैं, यानी उनका जो महर है वो खुश दिली के साथ अदा करो। फिर फरमाया गया कि उनकी जो कफ़ालत है, नफ़क़ा यानी कि जो उनकी खुराक है, लिबास है, उसका अहसन तौर पे इंतज़ाम करो। और एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया सारी की सारी मता है और बेहतरीन मता एक नेक औरत है। बीवी के फ़राइज़ क्या बताए गए कि उसको, मर्द को जब कवाम बनाया तो उसको कहा गया कि फ़स्सालिहातु क़ानितात, यानी उसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी या उसका फ़र्ज़ जो बुनियादी बताया गया वो ये बताया गया कि जो नेक बीवियाँ होती हैं वो क़ानितात होती हैं, वो फर्माबरदार होती हैं, अपने अल्लाह की भी और अपने शौहर की भी। तो इसके साथ ये बताया गया कि शौहर की रज़ा जोई हासिल करना, यानी उसको खुश रखना। और ये जो अताअत है ये भी मारूफ़ के अंदर है कि जो अल्लाह की अताअत के अंदर जो चीज़ें हैं उसमें उसको अताअत का हुक्म दिया गया और उसकी जायज़ ज़रूरियात का ख़्याल रखने के लिए बताया गया। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो बीवी दुनिया से इस हाल में वफ़ात पा जाए कि उसका शौहर उससे राज़ी था तो वह जन्नत में दाखिल होगी। ख़ानदान की इस महदूद इज्तमाइयत के बाद वसी ख़ानदान आता है, हमारी बरादरी आती है, बुज़ुर्ग वालिदैन आते हैं, फिर महरम रिश्तेदार हैं, चचा, फूफी, खाला, मामू, और इसके साथ मुख्तलिफ़ रिश्ते, उनके भी तमाम हकूक़ जो हैं वो
متعین ہیں۔ اس سے بھی اگر ہم باہر جاتے ہیں تو پھر معاشرت کا وہ دائرہ آتا ہے جس میں انسان اپنے وسائل زندگی کی فراہمی کے لیے یا تعلیم و تعلم کے لیے یا تمام سماج کے ساتھ انٹیگریشن کے لیے باہر نکلتا ہے۔ تو وہاں پر اس کے ہمسائے آ جاتے ہیں، اس کے دوست احباب ہیں، تعلیم میں اس کے استاد اور شاگرد، یعنی اس کا حیثیت یا تو شاگرد کی ہوگی یا استاد کی ہوگی، پھر کسی بھی ملازمت کی جگہ پہ اس کے رفقائے کار ہیں۔ یہ تمام معاشرے کے طبقات ہیں جہاں تمام لوگوں کے حقوق جو ہیں وہ متعین کر دیے گئے۔ انشاءاللہ کسی اور مرحلے پر ہم سلسلہ وار مختلف طبقات جو ہیں ان کے حقوق و فرائض جو ہیں وہ بیان کریں گے۔ اس کے علاوہ معاشرے کے اندر جو محروم طبقات ہیں، بیوہ ہو گئیں، یتامہ ہو گئے، مساکین، فقراء، سائلین، ان کے بھی حقوق متعین جو ہیں وہ کر دیے گئے ہیں۔ بیوہ کے لیے فرمایا کہ بیوہ کے لیے دوڑ دھوپ کرنے والا ایسا ہے جیسے کہ وہ جہاد کر رہا ہے، یا فرمایا گیا کہ یا رات بھر عبادت کے لیے کھڑا ہے یا دن بھر روزہ رکھتا ہے، یعنی اتنا اس کے لیے اجر فرمایا گیا۔ یتیم کے لیے قرآن میں ہمیں بہت سے آیات ملتی ہیں، اس کا مال زبردستی کھانے کو منع کیا گیا کیونکہ وہ ابھی اس قابل نہیں ہوتا کہ اگر اس کے ماں باپ اس کے لیے مال چھوڑ گئے ہیں تو وہ اس کو سنبھال سکے۔ تو اس کے جو اعضاء و قارب ہوتے ہیں جن کے پاس وہ مال ہوتا ہے، ان کو اس پہ بڑی وعید دی گئی کہ وہ اس یتیم کے مال کو اگر ضائع کریں۔ اسی طرح اس کی پرورش پر فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں اس کی کفالت کرنے والا جنت میں میرے ساتھ ہو گیا، اور آپ نے اپنی شہادت کی انگلی اور دوسری انگلی اٹھا کر یہ فرمایا۔ جو سائلین ہیں اور جو فقراء ہیں ان کے لیے بھی بہت سارے احکام ہمیں پتہ ہے کہ خرچ کرنے کے لیے جو انفاق کے جتنے احکام قرآن کے اندر ہیں، صبح خرچ کرو، شام خرچ کرو، کھلے کرو، چھپے کرو، اور یہ تمام ان سے متعلق ہیں جو معاشرے میں زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ گئے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے فرمایا کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ مال خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتا مگر بڑھتا ہے۔ تو یہ مال کس کس پہ خرچ کرنا ہے؟ جس طرح شروع میں نے انفرادی دائرہ بیسک دائرہ بتایا تھا، والدین پہ خرچ کرنا ہے، اولاد پہ کرنا ہے، بیوی پہ کرنا ہے، پھر اپنے اعضاء و اقارب پہ کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ معاشرے کے محروم طبقات پہ یہ خرچ کرنا ہے، ان کی مختلف ضروریات کا خیال رکھنا ہے۔ اس کے لیے انفرادی بھی ایک فرد کی ضرورت ہے، اور معاشرے کے اندر اجتماعی طور پر لوگ آرگنائزیشن بنا کے، جیسے آج NGOs کا زمانہ ہے، اس میں یا مختلف اسپتال ہوتے ہیں، مختلف ادارے ہوتے ہیں، وہ ان کی اجتماعی ذمہ داریاں جو ہیں وہ لے لیتے ہیں۔ اس طبقے کے بعد، اس اجتماعیت کے بعد ایک اور دائرہ آتا ہے ریاست کا دائرہ۔ ریاست کے دائرے کے اندر ایک فرد جو ہے وہ ایک شہری کی حیثیت سے ہوتا ہے، تو اس کو اپنے جو حکومت ہے، اپنی اسٹیٹ ہے، اس کے ساتھ اس کو وفادار ہونا ہوتا ہے، یہ اس کا فرض ہے۔ وہ بغاوت نہیں کر سکتا، اسے قوانین کی پابندی کرنی ہے، اور اسی طرح اس کے بھی کچھ حقوق ہیں کہ اس کی جان، مال، آبرو کی حفاظت کی جائے گی، یعنی ریاست کی طرف سے ایسا انتظام ہونا چاہیے کہ اس کے یہ حقوق جو ہیں وہ اس کو ملیں، اور اس کے ساتھ اس کو جو ہے وہ ایک معاشرے کے اندر اپنی آواز اٹھانے کی فریڈم ہونی چاہیے، جو وہ تمام رائٹس جو قرآن نے بھی ہمیں دی ہیں اور ہمارا کانسٹیٹیوشن نے بھی اس کو، کیونکہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں یہ جو بنیادی آزادیاں ہیں وہ تمام قرآن و سنت کے مطابق دی گئی ہیں، تو یہ تمام چیزیں فریڈم آف وائس اور یہ ساری چیزیں اس کو دی گئیں۔ یہ اس کے بعد ایک دائرہ جو ہے وہ ہے انسانی اخوت کا، مسلمانوں کا باہم، اور پھر تمام برادری کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں کہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی انصاف کا سلوک ہوگا۔ آخری بات میں یہ کروں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ اگر ہم یہ تمام حقوق ادا نہیں کریں گے تو کیا ہوگا۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا کہ ہم مفلس اس کو سمجھتے ہیں جس کے پاس مال و متاع نہ ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، میری امت کا مفلس وہ شخص ہے جو قیامت میں اس حال میں حاضر ہوگا کہ اس کے پاس نماز، روزے، حج، زکوٰۃ کا توشہ ہوگا، لیکن اس نے کسی کا حق کھایا ہوگا، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پہ تہمت لگائی ہوگی، کسی کا خون بہایا ہوگا، تو ان لوگوں کی نیکیاں لے کر اس کی نیکیاں لے کر ان لوگوں کو اس کا بدلہ دے دیا جائے گا، اور اگر اس کا حساب برابر نہ ہوا تو ان حقداروں کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے اور اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ چنانچہ اگر ہم سے کسی کی حق تلفی ہوئی ہو تو ہمیں اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، اور دوبارہ سے اس کو نہ دہرانے کا عزم کرنا چاہیے، اور اگر وہ شخص زندہ ہو تو کوئی چیز جو بھی ہم سے حق تلفی ہوئی ہے اس کی ہمیں تلافی کرنی چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔